سوال: اس اونٹنی کا کیا نام ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر مدینہ کیا تھا؟ جواب: اس اونٹنی کا نام قصوہ ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر مدینہ کیا تھا۔ سوال: دمشق کی جامع مسجد کس نے تعمیر کروائی؟ جواب: دمشق کی جامع مسجد خلیفہ ولید نے تعمیر کروائی۔ سوال: جنات کتنی قسم کے ہوتے ہیں؟ جواب: جنات 3 قسم کے ہوتے ہیں۔ سوال: اسلام کو پرانے دور میں کس نام سے پکارا جاتا تھا؟ جواب: اسلام کو پرانے دور میں دین ابراہیمی کے نام سے پکارا جاتا تھا۔ سوال: فرعون کس دن غرق ہوا تھا؟ جواب: فرعون محرم کے 10ویں دن غرق ہوا تھا۔ سوال: یزید کے حکم سے جس لشکر نے مدینہ میں قتل و غارت کی تھی اس کے سربراہ کا نام بتائیں۔ جواب: یزید کے حکم سے جس لشکر نے مدینہ میں قتل و غارت کی تھی اس کے سربراہ کا نام حسین بن نمیر ہے۔ سوال: دارالندوم میں رکنیت حاصل کرنے کے لیے کتنی عمر کی شرط تھی؟ جواب: دارالندوم میں رکنیت حاصل کرنے کے لیے 40 سال عمر کی شرط تھی۔ سوال: کس مشہور اسلامی مفکر کو معلم ثانی کہتے ہیں؟ جواب: الفارابی کو معلم ثانی کہتے ہیں۔ سوال: مصر کی فتح کا سہرا کس کے سر ہے؟ جواب: مصر کی فتح کا سہرا عمرو رضی اللہ عنہ بن العاص ہے۔ سوال: سب سے پہلے الحمدللہ کس نبی نے پڑھا؟ جواب: سب سے پہلے الحمدللہ حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھا۔ سوال: جنت کی لاٹھی کسے کہتے ہیں؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک کو کہتے ہیں۔ سوال: کس قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی؟
जवाब, काई कबीले ने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी। सवाल, हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को कामिलुल हया क्यों कहा जाता है? जवाब, हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को कामिलुल हया इसलिए कहा जाता है कि ईमान लाने के बाद कभी नजर उठाकर न देखा। सवाल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस को बचपन में दांत से पुष्ट पर काटा था? जवाब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ाई बहन हजरत शीमा को बचपन में दांत से पुष्ट पर काटा था। सवाल, कुरान मजीद में रोज़ा यानी सूम का लफ्ज़ कितनी बार आया है? जवाब, कुरान मजीद में रोज़ा यानी सूम का लफ्ज़ 3 बार आया है। सवाल, ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु किस शहर से ताल्लुक़ रखते थे? जवाब, ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु यमन शहर से ताल्लुक़ रखते थे। सवाल, अल्लाह ताला ने कोह तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पत्थर की तख्तियाँ दी थी इन पर क्या तहरीर था? जवाब, अल्लाह ताला ने कोह तूर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो पत्थर की तख्तियाँ दी थी इन पर तौरेत के अहकाम तहरीर थे। सवाल, शराब पीने पर सबसे पहले किस पर सज़ा जारी हुई? जवाब, शराब पीने पर सबसे पहले वैशी बिन हर पर सज़ा जारी हुई। सवाल, किस हालत में हर मुसलमान पर हलाल चीज़ हराम हो जाती है? जवाब, नमाज की हालत में हर मुसलमान पर हलाल चीज़ हराम हो जाती है। सवाल, बताएं हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद का नाम क्या था? जवाब, हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद का नाम अबू सुफियान था। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत का नाम लंबा है? जवाब, कुरान पाक की सूरत बनी इसराइल का बिलहाज हरूफ तहजीन नाम लंबा है। सवाल, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्ला के वक्त क्या थी? जवाब, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्ला के वक्त 20 बरस थी। सवाल, मस्जिद उमर जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाई कहाँ है?
जवाब: मस्जिद उमर जो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाई बैतुल्लाह में है। सवाल: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा उम्मे रुमान के बतन से कौन पैदा हुए? जवाब: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा उम्मे रुमान के बतन से हज़रत अब्दुल रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पैदा हुईं। सवाल: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की 13 औलादें थीं, इनमें से बेटे और बेटियां कितने कितने थे? जवाब: हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की 13 औलादें थीं, इनमें 12 बेटे और एक बेटी थी। सवाल: किस सहाबी ने 800 मन का दरवाज़ा उखाड़ फेंका? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने ग़ज़वा खैबर में 800 मन का दरवाज़ा उखाड़ फेंका था। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह किन से हुआ? जवाब: अबू अल आस बिन रबी से, जो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा की खाला के बेटे थे। सवाल: खुतफान नामी शख्स हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का ख़रीदार था, वो किस ओहदे का मालिक था? जवाब: खुतवार वज़ारत के ओहदे पर था। सवाल: जिन्नात कितनी किस्म के होते हैं? जवाब: जिन्नात 3 किस्म के होते हैं। सवाल: इस्लाम में सबसे पहले मर्दमशुमारी किस दौर में करवाई गई थी? जवाब: हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में सबसे पहले मर्दमशुमारी करवाई गई थी। सवाल: कुरान मजीद में कितने फरिश्तों के नाम आए हैं? जवाब: कुरान मजीद में 12 फरिश्तों के नाम आए हैं। सवाल: सूरत कहफ के साथ कितने फरिश्ते भी नाजिल हुए? जवाब: सूरत कहफ के नज़ूल के साथ 70,000 फरिश्ते भी नाजिल हुए थे। सवाल: चांदी से बनाया गया सिक्का क्या कहलाता था? जवाब: चांदी से बनाया गया सिक्का दरहम कहलाता था। सवाल: किस दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है?
جواب: زیتون کے درخت کو مبارک درخت کہا گیا ہے۔ سوال: فرعون نے جب خدائی کا دعویٰ کیا تو کس بدبخت نے سب سے پہلے فرعون کو سجدہ کیا؟ جواب: فرعون نے جب خدائی کا دعویٰ کیا تو بدبخت حامان نے سب سے پہلے فرعون کو سجدہ کیا۔ سوال: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ کس دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں؟ جواب: لوگوں کے وہ اعمال جو سزا اور جزا کے لائق نہ ہوں وہ جمعرات کے دن نامہ اعمال سے نکالے جاتے ہیں۔ سوال: کس صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر سجدہ کیا؟ جواب: حضرت ابو خزیمہ رضی اللہ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر سجدہ کیا۔ سوال: کس نبی کی امت اللہ تعالیٰ کا عذاب دیکھ کر ایمان لے آئی تھی؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کی امت اللہ تعالیٰ کا عذاب دیکھ کر ایمان لے آئی تھی۔ سوال: پورا قرآن کتنے برس میں نازل ہوا؟ جواب: پورا قرآن 23 برس میں نازل ہوا۔ سوال: دارالحکومت کوفہ سے شام کس نے منتقل کیا؟ جواب: دارالحکومت کوفہ سے شام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے منتقل کیا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے کون سا پھل کھایا گیا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے پھل کھجور کھایا گیا تھا۔ سوال: حضرت جرجیس علیہ السلام نے اپنے لیے کون سی موت کی دعا مانگی تھی؟ جواب: حضرت جرجیس علیہ السلام نے اپنے لیے شہادت کی دعا مانگی تھی۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کس کو منتخب کیا گیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو منتخب کیا گیا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی، چوڑائی اور اونچائی کتنی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی 300 گز، چوڑائی 50 گز اور اونچائی 30 گز تھی۔ سوال:
کس خلیفہ نے نہر ابو موسیٰ بنوائی؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے نہر ابو موسیٰ بنوائی۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو جاتی ہے؟ جواب: تاریخ ہے جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو جاتی ہے۔ سوال: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام کیا تھا؟ جواب: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام حضرت حبیب ابن مظاہرہ رضی اللہ عنہ تھا۔ سوال: لوگ راستوں پر کس کی طرح زنا کریں گے؟ جواب: لوگ راستوں پر جانوروں کی طرح زنا کریں گے۔ سوال: انسانی جسم کا کون سا حصہ ہے جس کو زنگ لگتا ہے؟ جواب: انسانی جسم کا حصہ دل ہے جس کو زنگ لگتا ہے۔ سوال: حضرت کالب علیہ السلام کس کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ کس سے ملتا ہے؟ جواب: حضرت کالب علیہ السلام یوفنا کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملتا ہے۔ سوال: آسمان سے کتنی کتابیں نازل ہوئی تھی؟ جواب: آسمان سے 4 کتابیں نازل ہوئی تھی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ کس نبی کے لیے استعمال کیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے استعمال کیا۔ سوال: فرشتے کس صحابی کی زبان پر بات کرتے تھے؟ جواب: فرشتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی زبان پر بات کرتے تھے۔ سوال: جاپانی زبان میں قرآن کا ترجمہ کس نے کیا؟ جواب: جاپانی زبان میں قرآن کا ترجمہ شیخ عبداللہ رحمان نے کیا۔ سوال: جنت کے دروغہ کا نام کیا ہے؟ جواب: جنت کے دروغہ کا نام رضوان ہے۔ سوال: شیطان کی بانسری کس کو کہا گیا ہے؟
जवाब, शैतान की बांसुरी घंटी को कहा गया है। सवाल, जन्नत की जमीन किस चीज की बनी हुई है? जवाब, जन्नत की जमीन जाफरान से बनी हुई है। सवाल, हर दीन की एक पहचान होती है और इस्लाम की पहचान क्या है? जवाब, हर दीन की एक पहचान होती है और इस्लाम की पहचान हया है। सवाल, कुरान पाक की सूरत तौबा का क्या मतलब है? जवाब, कुरान पाक की सूरत तौबा का मतलब माफ़ी है। सवाल, दुनिया की खालिस तरीन ज़बान कौन सी है जिसमें दूसरी किसी ज़बान का एक लफ्ज़ भी नहीं है? जवाब, दुनिया की खालिस तरीन ज़बान अरबी है जिसमें दूसरी किसी ज़बान का एक लफ्ज़ भी नहीं है। सवाल, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु खाने के कितने लुक़मे खाया करते थे? जवाब, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु खाने के 7 या 9 लुक़मों से ज़्यादा नहीं खाया करते थे। सवाल, फरिश्ते कौन से आसमान पर रहते हैं? जवाब, फरिश्ते 7वें आसमान पर रहते हैं। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौन सा ज़ाती नाम है जो साबका किताबों में भी मौजूद है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाती नाम है जो साबका किताबों में भी मौजूद है वो अहमद है। सवाल, हज के दौरान कितने खुतबे होते हैं? जवाब, हज के दौरान 3 खुतबे होते हैं। सवाल, पुले सिरात से सबसे पहले कौन गुजरेगा? जवाब, पुले सिरात से सबसे पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरेंगे। सवाल, बहरे कज़्ज़म पार करके वादी सना में जब मूसा अलैहिस्सलाम और इनके मानने वाले पहुंचे तो इनको खाने की ज़रूरत पेश आई। इस पर अल्लाह पाक ने इनको कहाँ से खिलाया? जवाब, आसमान से पके हुए खाने उतारे। सवाल, शैतान पहले क्या था?
जवाब: शैतान पहले जिन था। सवाल: कुरान पाक की किन सूरतों में जहाद की तलकीन है? जवाब: कुरान पाक की मदनी सूरतों में जहाद की तलकीन है। सवाल: ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है या फ़र्ज़? जवाब: ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है। सवाल: हज़रत सारा अलैहिस्सलाम विलादत इसहाक़ की बिशारत हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कितने अरसे में मिली? जवाब: 13 साल बाद। सवाल: वो कौन सा शख्स है जो फ़तह मक्के पर सबसे पहले मुसलमान हुआ था? जवाब: फ़तह मक्का पर सबसे पहले हज़रत अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हुए थे। सवाल: जन्नत में लोग किस ज़बान में बात करेंगे? जवाब: जन्नत में लोग अरबी ज़बान में बात करेंगे। सवाल: सबसे पहले जुम्मे की नमाज कब पढ़ी गई? जवाब: सबसे पहले जुम्मे की नमाज 1 हिजरी में पढ़ी गई। Meow.